आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कलीम अहमद। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने दुनिया में भारत के तीसरी सबसे बड़ी मईशत बनने से पहले ख़वातीन के बैनुल-अक़वामी दिन के मौके पर मेहनत कश तबके में और ज़्यादा ख़वातीन की शमूलियत पर जोर दिया है। वज़ीर आज़म ने कहा है कि उनकी हुकूमत ने खुद को ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए वक्फ कर रखा है। आज ख़वातीन के बैनुल-अक़वामी दिन के मौके पर उन्होंने गुजरात में नवसारी में लखपति दीदी सम्मेलन के दौरान 25,000 से ज़्यादा अपनी मदद आप ग्रुपों की 2.5 लाख से ज़्यादा ख़वातीन को 450 करोड़ रुपए तक़सीम किए। अगले 5 साल के दौरान तिब्बी तालीम के लिए 75,000 नई सीटों का इजाफा किया जाएगा। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने शुमाली आयरलैंड में बेलफास्ट में भारत के कौंसिल खाने का इफ्तिताह किया है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कनाडा को उसकी डेयरी मसनूआत और इमारती लकड़ी पर नया महसूल लगाने की धमकी दी है। और आज शाम लखनऊ में ख़वातीन प्रीमियर लीग क्रिकेट में दिफाई चैंपियन रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु का मुकाबला यूपी वॉरियर्स से होगा। अब खबरें तफसील से। ख़वातीन के बैनुल-अक़वामी दिन के मौके पर आज नई दिल्ली में दिन भर तवील नारी शक्ति से विकसित भारत के मौजू पर कौमी कॉन्फ्रेंस शुरू हुई, जिसकी सदारत सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू कर रही हैं। इस मौके पर सदर जमहूरिया ने कहा कि ख़वातीन की देन और काविशों की इज़्ज़त अफजाई के लिए ख़वातीन का बैनुल-अक़वामी दिन मनाया जाता है। उन्होंने कहा कि ये दिन मर्दों और ख़वातीन के दरमियान मसावात को बढ़ावा देने के लिए खुद को वक्फ कर देने का मौका फराहम करता है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि इस कालखंड में नारी समुदाय ने अभूतपूर्व प्रगति की है। मैं अपनी जीवन यात्रा को भी इसी प्रगति की कड़ी मानती हूँ। ओडिशा के एक साधारण परिवार और पिछड़े क्षेत्रों में जन्म लेने से लेकर मेरी राष्ट्रपति भवन तक की यात्रा भारत के समाज में नारी को मिले समानता के अवसर एवं सामाजिक न्याय की कहानी है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने दुनिया में भारत के तीसरी सबसे बड़ी मईशत बनने से पहले ख़वातीन के बैनुल-अक़वामी दिन के मौके पर मेहनत कश तबके में और ज़्यादा ख़वातीन की शमूलियत पर जोर दिया है। कौमी सतह की इस कॉन्फ्रेंस के बाद 3 तकनीकी इजलास भी होंगे। ख़वातीन और बच्चों की फलाह बहबूद की वज़ीर ममलिकत अन्नापूर्णा देवी भी इस तकरीब में मौजूद हैं। आज दुनिया भर में ख़वातीन का बैनुल-अक़वामी दिन मनाया जा रहा है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू, नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ख़वातीन के बैनुल-अक़वामी दिन के मौके पर अवाम को मुबारकबाद पेश की है। अपने पैगाम में सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि ख़वातीन का बैनुल-अक़वामी दिन ख़वातीन की हुसूलियाबियों और मुल्क और मुआशरे के तईं उनके मुनफरिद ताउन का एतराफ़ करने का मौका है। मोहतरमा मुर्मू ने मुल्क के अवाम पर जोर दिया कि वो ख़वातीन के सफ़र में उनकी मुआवनत का अज़्म करें और इस बात को यकीनी बनाएं कि कोई भी महरूम न रह पाए। अपने पैगाम में नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ ने कहा कि ख़वातीन मुआशरे की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती हैं, जो अपने लचकदार रवैये, लगन और क़यादत से काया पलट कर देने वाली तब्दीली लाती हैं। ख़वातीन के बैनुल-अक़वामी दिन के मौके पर अपने पैगाम में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क की ख़वातीन के सामने सरे तस्लीम खम किया। एक सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब मोदी ने कहा कि हुकूमत ने अपनी मुख्तलिफ स्कीमों और प्रोग्रामों के ज़रिए हमेशा ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए काम किया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि उनकी हुकूमत ने खुद को ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए वक्फ कर रखा है। आज ख़वातीन के बैनुल-अक़वामी दिन के मौके पर उन्होंने गुजरात में नवसारी में लखपति दीदी सम्मेलन के दौरान 25,000 से ज़्यादा अपनी मदद आप ग्रुपों की 2.5 लाख से ज़्यादा ख़वातीन को 450 करोड़ रुपए तक़सीम किए। जनाब मोदी ने 5 लाख ख़वातीन को लखपति दीदी सर्टिफिकेट से भी नवाजा। इस मौके पर जनाब मोदी ने गुजरात सरकार के 2 प्रोग्रामों जी सफल और जी मैत्री की भी शुरुआत की। इन दोनों प्रोग्रामों का मकसद देही इलाकों में रहने वाले अंत्योदय कुंभों की रोजी रोटी और दीगर अफराद की आमदनी को बढ़ावा देना है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गुजरात में नवसारी ज़िले में लखपति दीदी स्कीम से फ़ायदा उठाने वाली 10 ख़वातीन से बातचीत की है।
وزیر اعظم مودی نے ملک بھر میں خواتین کو مالی اعتبار سے بااختیار بنانے اور ان کی صنعت کاری کے جذبے کو فروغ دینے کی غرض سے 15 اگست 2023 کو لکھپتی دیدی اسکیم کی شروعات کی تھی۔ اسکیم کے تحت اپنی مدد آپ گروپ کی خواتین ممبروں کو جن کی آمدنی چھوٹی صنعتوں، مویشیوں کی پرورش اور زراعت سمیت سبھی ذرائع سے کم 1 لاکھ روپے سالانہ ہے، انہیں لکھپتی دیدی مانا جاتا ہے اور انہیں مالی مدد کے ساتھ سرکار کی طرف سے پیشہ ورانہ تربیت بھی دی جاتی ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی اس مہینے کی 11 اور 12 تاریخ کو ماریشس کا 2 روزہ سرکاری دورہ کریں گے۔ وہ ماریشس کے قومی دن کی تقریبات میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کریں گے۔ بھارت کی دفاعی فورسز کا ایک دستہ اور بھارتی بحریہ کا ایک جہاز بھی ان تقریبات میں حصہ لے گا۔ اپنے دورے کے دوران جناب مودی ماریشس کے صدر سے ملاقات کرنے جائیں گے۔ وہ وزیر اعظم سے بھی ملاقات کریں گے اور ماریشس کی اہم شخصیات اور سیاسی پارٹیوں کے رہنماؤں کے ساتھ میٹنگیں کریں گے۔ وزیر اعظم مودی وہاں مقیم بھارت نژاد افراد سے بھی بات چیت کریں گے اور بھارت کی مالی امداد سے تعمیر کردہ سول سروس کالج اور ایریا ہیلتھ سینٹر کا افتتاح کریں گے۔ اس دورے کے دوران بہت سے مفاہمت ناموں کا تبادلہ کیا جائے گا۔ وزیر اعظم نے اس سے پہلے 2015 میں ماریشس کا دورہ کیا تھا۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کل رات شمالی آئرلینڈ میں بیلفاسٹ میں بھارت کے قونصل خانے کا افتتاح کیا۔ ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ اس قونصل خانے کے کھل جانے سے بھارتی افراد کو فائدہ پہنچے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ بیلفاسٹ میں قونصل خانے سے تعلیم، تجارت، کاروبار اور ٹیکنالوجی کے شعبوں میں مزید 2 طرفہ تعاون کے امکانات کا پتہ لگایا جا سکے گا۔ Focus number 1 is to obviously serve the Indian community, which is about 10,000 and growing. Focus number 2 is to explore the economic opportunities here, and this is also a meeting point in a way for the UK with the European Union. Focus number 3 is actually education and technology. We have a number of IT companies here. We have an important university here. وزیر خارجہ نے بیلفاسٹ میں شمالی آئرلینڈ کی اول نائب منسٹر ایما لٹل پینگیلی اور جونیئر منسٹر ایسلنگ ریلی سے بات چیت کی۔ انہوں نے شمالی آئرلینڈ میں خاص طور پر مال کی تیاری، ہنرمندی، سائبر اور تکنیکی شعبوں میں بھارت کا تعاون بڑھانے کے امکانات پر تبادلہ خیال کیا۔ صحت کے مرکزی وزیر جے پی نڈا نے آج اعلان کیا ہے کہ حکومت آئندہ 5 برسوں کے دوران میڈیکل تعلیم میں 75,000 نئی سیٹیں شامل کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ آیوشمان بھارت، the پردھان منتری جن آروگیہ یوجنا of Government of India is the world's largest publicly funded health assurance scheme which provides for secondary and tertiary hospitalization benefits up to rupees 5 to 500,000 per family per year and 610 million beneficiaries, which is about 40% of the population of India. This is Ayushman Bharat. امریکا کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کینیڈا کو اس کی عمارتی لکڑی اور ڈیری مصنوعات پر نیا محصول لگانے کی دھمکی دی ہے۔ وہ کل رات وائٹ ہاؤس میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کی ڈیری مصنوعات پر کینیڈا کا محصول 250% تک پہنچ گیا ہے، جو کہ نامناسب ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ بھی اسی طرح کا محصول لگائے گا۔ خواتین کے کرکٹ پریمیئر لیگ میں آج شام لکھنؤ کے ایکانا کرکٹ اسٹیڈیم میں دفاعی چیمپئن رائل چیلنجرز بنگلورو یو پی وارئرز کا سامنا کرے گا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ کرکٹ میں کل آئی سی سی کی مردوں کی چیمپئنز ٹرافی میں بھارت اور نیوزی لینڈ کے درمیان ہونے والے خطابی مقابلے کے لیے دبئی جوش و خروش سے سرشار ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان حال ہی میں ہوئے ایک روزہ بین الاقوامی میچوں کے پیش نظر یہ مقابلہ بہت دلچسپ ہونے کی امید ہے۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے دنیا میں بھارت کے تیسری سب سے بڑی معیشت بننے سے پہلے خواتین کے بین الاقوامی دن کے موقع پر محنت کش طبقے میں اور زیادہ خواتین کی شمولیت پر زور دیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ان کی حکومت نے خود کو خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے وقف کر رکھا ہے۔ اگلے 5 سال کے دوران طبی تعلیم کے لیے 75,000 نئی سیٹوں کا اضافہ کیا جائے گا۔ اور آج شام لکھنؤ میں خواتین پریمیئر لیگ کرکٹ میں دفاعی چیمپئن رائل چیلنجرز بنگلورو کا مقابلہ یو پی وارئرز سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔